अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.205 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 205 और थीम है सूरे बकरा आयत नंबर 190। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं: सबसे पहले तिलावत, उसके बाद लफ्जी तर्जुमा, आखिर में तफसीर, इम्पोर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाहि लज़ीना युक़ातिलूनकुम वला तातदू इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुअतदीन। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। वक़ातिलू रूट वर्ड काफ ता लाम से माने और तुम लड़ो, एंड फाइट फी फाया से माने में, इन सबीली सीन बा लाम से माने रास्ता, द वे और द कॉज, अल्लाह अलिफ लाम हा से माने अल्लाह, अल्लाह, अल्लज़ीना अलिफ लाम लाम ज़ाल या से माने वो जो के, दोज हु, युक़ातिलूनकुम काफ ता लाम से माने तुमसे लड़ते हैं, फाइट यू, वला लाम अलिफ से माने और ना करो, एंड डू नॉट, तातदू आइन दाल वाव से माने ज्यादती, ट्रांसग्रेस, इन्ना अलिफ नून नून से माने बेशक, इंडीड, अल्लाह अलिफ लाम हा से माने अल्लाह, अल्लाह, ला लाम अलिफ से माने नहीं, नॉट, युहिब्बु हा बा बा से माने पसंद करता, लाइक, अल मुअतदीन आइन दाल वाव से माने ज्यादती करने वाले, ट्रांसग्रेसर्स। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। वक़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाहि, और तुम अल्लाह की राह में लड़ो, अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम उनसे जो तुमसे लड़ते हैं, वला तातदू और ज्यादती ना करो, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, ला युहिब्बुल मुअतदीन ज्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। और तुम अल्लाह की राह में उनसे लड़ो जो तुमसे लड़ते हैं, और ज्यादती ना करो, बेशक अल्लाह ज्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। वक़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाहि एंड फाइट इन द कॉज ऑफ अल्लाह, अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम दोज़ हु फाइट यू, वला तहतदू एंड डू नॉट ट्रांसग्रेस लिमिट्स, इन्नल्लाहा इंडीड अल्लाह, ला युहिब्बुल मुअतदीन डज नॉट लाइक ट्रांसग्रेसर्स। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। एंड फाइट इन द कॉज ऑफ अल्लाह दोज़ हु फाइट यू एंड डू नॉट ट्रांसग्रेस लिमिट्स, इंडीड अल्लाह डज नॉट लाइक ट्रांसग्रेसर्स। तशरीह कलिमात देखें। क़िताल माने हैं उस शख्स को कत्ल करने की कोशिश जो उसे कत्ल करना चाहता है। कतला यानी मार डाला, कातला यानी जंग किया, वक़ातिलू माने और जंग करो, सबील माने रास्ता, इसकी जमा सुबुलुन है, वला तातदू और हद से तजावुज ना करो, ज्यादती ना करो। शान नुज़ूल देखें। इब्न कसीर अपनी तफसीर में लिखते हैं शान नुज़ूल के सिलसिले में हज़रत अबुल आलिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मदीना शरीफ में जिहाद का पहला हुक्म यही नाजिल हुआ, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के में थे जिहाद का कोई हुक्म नहीं दिया गया, लेकिन हिजरत करने के बाद जब मदीना आए तो सबसे पहले इसी आयत में जिहाद का हुक्म नाजिल हुआ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आयत के हुक्म की रौ से सिर्फ उन लोगों से ही लड़ते थे जो आपसे लड़ें, जो आपसे ना लड़ें खुद उनसे लड़ाई नहीं करते थे। यानी जब ये हुक्म नाजिल हुआ जिसमें अल्लाह ने फरमाया कि तुम उनसे लड़ो जो तुमसे लड़ते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ उन्हीं से लड़ते थे जो आप पर, आपकी उम्मत पर हमला करने के लिए आगे आए। जंग बदर, जंग उहद, जंग खंदक वो जंगें हैं जिनमें मुशरिकीन ने मदीने के मुसलमानों पर हमला करने की कोशिश की थी। यानी यहाँ पर चंद मिसालें दी गई हैं जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ डिफेंस के लिए जंग का मुकाबला जंग से किया। यहाँ तक कि सूरह बरात यानी सूरह तौबा नाजिल हुई। तफसीर आयत देखें। इस आयत में उन मजलूमों और सितम रसीदों को ताकत का जवाब ताकत से देने की इजाज़त दी जा रही है जिन पर मक्के के 12-13 साल मुसलसल जुल्म के पहाड़ तोड़े जाते रहे। यानी मक्की ज़िंदगी में जिन मुसलमानों ने जुल्म बर्दाश्त किया, जिनको जिहाद करने की इजाज़त नहीं थी, उनके हिजरत कर जाने के बाद जिहाद का हुक्म नाजिल हुआ। मक्के में उनका ये हाल था कि तस्लीम व रज़ा के मुजस्सिमे खामोशी से जुल्म बर्दाश्त करते रहे। यानी इस आयत के नाजिल होने से पहले मुसलमानों को मुखालिफिन के जुल्म व सितम पर सब्र और मुनासिब वक्त तक इंतजार की हिदायत दी जाती थी।
یعنی مکی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو صبر سے ظلم کو برداشت کرنے کا حکم دیا تھا۔ مثال کے طور پر سورہ نساء کی آیت کو دیکھیں، کفوا ایدیکم واقیموا الصلاۃ، اپنے ہاتھ روکے رکھو اور نماز قائم کرو۔ سورہ بقرہ کی آیت کو دیکھیں، فاعفوا واصفحوا حتی یاتی اللہ بامرہ، پس آپ درگزر کریں اور نظر انداز کر دیں یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ بھیج دے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو مکی زندگی میں ٹالرنٹ رہنے کا حکم تھا۔ حکم جہاد، یعنی مدنی زندگی میں جہاد کا حکم آیت کے اس حصے میں دیا گیا، وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا، اور تم اللہ کی راہ میں ان سے لڑو جو تم سے لڑتے ہیں اور زیادتی نہ کرو۔ قرآن کے حکم جہاد کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ان تین چیزوں کو خوب ذہن نشی کر لیا جائے۔ یعنی اس آیت میں جو جہاد کا حکم دیا گیا ہے اس کو سمجھنے کے لیے تین باتیں کلیئرلی سمجھ میں آنی چاہیے۔ سب سے پہلے جہاد کس مقصد کے لیے ہے، یعنی جہاد کا حکم کس مقصد کے لیے ہے۔ دوسری چیز جہاد کس کے ساتھ ہے۔ تیسری چیز جہاد کن شرائط اور قیود کے ساتھ ہے، یعنی جہاد کے لیے کیا کیا کنڈیشن ضروری ہیں، کیا کیا لیمیٹیشن ہے، وہ جاننا بھی ضروری ہے۔ اس آیت اور بعد والی آیات میں تینوں امور کی وضاحت کر دی گئی ہے، یعنی یہ تینوں پوائنٹس کا آنسر اس آیت میں اور آیت کے بعد آنے والی آیت میں بھی تفصیلاً دیا گیا ہے۔ یہاں دیکھیں مقصد جہاد کے متعلق اللہ تعالیٰ اسی آیت یعنی آیت نمبر 190 جو انڈر کنسیڈریشن ہے اس میں فرمایا وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور تم اللہ کی راہ میں لڑو۔ یہاں پر جہاد کا مقصد معلوم ہو رہا ہے، یعنی اللہ کی رضا کے لیے، حق کی بلندی اور مظلومین کی مدد کے لیے لڑو۔ لوٹ مار، تجارتی و صنعتی رغبت، وطنی یا نسلی دشمنی و تعصب یا اس قسم کے رذیل مقاصد مومن کی جنگ میں پیش نظر نہیں ہونا چاہیے۔ یعنی لوٹ مار کے لیے، تجارتی کاموں کے لیے، انڈسٹریل بینیفٹس کے لیے، آپسی دشمنی کے لیے، نسلی دشمنی ہے یا وطنی دشمنی ہے، اس مقصد کے لیے جنگ لڑنا مومن کی شان نہیں ہے، بلکہ مومن کو اجازت نہیں ہے۔ غلبہ و اقتدار اور مال غنیمت کا حصول ذاتی اناد یعنی ذاتی دشمنی کی تسکین کے لیے جہاد نہ ہو۔ مومنین کی حمایت اور ظلم و ستم کے خاتمے کی خاطر جہاد کا مقدس فریضہ انجام دیا جائے، یعنی ظلم و ستم کے خاتمے کی خاطر جہاد کیا جائے۔ جہاد کس سے کیا جائے؟ فرماتے اللہ تعالیٰ الذین یقاتلونکم، ان سے جو تم سے لڑتے ہیں، یعنی جہاد ان سے کریں جو تمہارے ساتھ جنگ کر رہے ہیں، یعنی جو ہم پر حملہ آور ہو رہے ہیں، جو تم پر یلغار کرنے کے لیے پر تول رہے ہیں۔ اور یہ ان لوگوں کے ساتھ مخصوص ہے جو مسلمانوں کو قتل کرنا چاہتے ہیں، یعنی جہاد ان سے کریں جو مسلمانوں کو قتل کرنا چاہتے ہیں، جو مسلمانوں پر یلغار کرنا چاہتے ہیں، مسلمانوں کے ساتھ جنگ کرنا چاہتے ہیں، جہاد ان سے کریں۔ جہاد کن شرائط کے ساتھ کریں؟ فرماتے اللہ تعالیٰ وَلَا تَعْتَدُوا، اور زیادتی نہ کرو، یعنی جب جذبات پر قابو نہیں رہتا، چونکہ جنگ کے دوران جذبات کو کنٹرول کرنا مشکل ہوتا ہے، آتش انتقام بھڑک رہی ہوتی ہے، اس وقت بھی کسی پر زیادتی نہ کرو، کیونکہ زیادتی کرنے والوں کو اللہ دوست نہیں رکھتا۔ یعنی ایموشنل ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ایموشنل ہو کر کسی پر ظلم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم کو بیلنس رہنا ہے، بلکہ ناانصافی سے بچنا ہے، چاہے موقع جنگ کا ہی کیوں نہ ہو، چونکہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو دوست نہیں رکھتا جو ناانصافی کرتے ہیں، کسی کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں۔ ان اللہ لا يحب المعتدین، بے شک اللہ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ عورتوں، معصوم بچوں، اپاہجوں، بوڑھوں، کسانوں، مزدوروں اور راہبوں پر ہاتھ اٹھانے سے اسلام نے منع فرمایا ہے، یعنی ایسے لوگ جن کا جنگ سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے ان سے لڑنے پر اسلام نے منع کیا، ان کے اوپر ہاتھ اٹھانے سے اسلام نے منع کیا۔ جنگی حدود و قیود کیا ہیں دیکھیں، یعنی جنگی حالات میں کیا کیا لیمیٹیشنز ہیں جو ایک مسلمان کو اپنانا چاہیے، یہ دیکھیں۔ احادیث کی روشنی میں جنگی حدود و قیود اور حربی اخلاق کا اجمالی خاکہ درج ذیل ہے، یعنی جنگ کے دوران بھی کیا کیا لیمیٹیشنز ہم کو فالو کرنا ہے یہاں بتایا گیا ہے۔ ان کی تفصیل مختلف احادیث میں آئی ہے۔ صرف ان سے لڑو جو تم سے لڑتے ہیں اور دعوت اسلام کی راہ میں مسلح مزاحمت کرتے ہیں، یعنی جو ہم سے لڑنے آتے ہیں، ہم جو اسلام کا پیغام دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، تو اگر کوئی ہرڈل کرتا ہے، ہم کو رکاوٹ بنتا ہے، تو ہم کو اس سے لڑنا ہے۔ دعوت الحق سے پہلے جنگ میں پہل نہ کرو، یعنی اسلام کا پیغام پہلے سامنے والے کو پہنچا دو، اس کو پیس کی طرف، امن کی طرف بلاؤ، اگر وہ نہ راضی ہو تبھی جنگ کی شروعات کریں، تبھی اس کے جنگ کا جواب جنگ سے دیں۔ عورتوں، بچوں، بوڑھوں اور زخمیوں کو قتل نہ کرو، دشمن کے مقتولوں کا مسئلہ نہ کرو، یعنی جنگ کے دنوں میں عموماً جو قتل ہو جاتا ہے اس کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جاتے ہیں، اسلام اس کو منع کرتا ہے۔
मवेशियों, खेतों और दरख्तों को बिला वजह तबाह न करो। चंद अहादीस देखें जंगी हुदूद के सिलसिले में। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजाहिदीन को फरमान दिया करते थे कि अल्लाह की राह में जिहाद करो, खियानत ना करो, बद अहदी से बचो, यानी किसी से अहद किया हो तो पूरा करो, नाक, कान वगैरह आज़ा ना काटो, यानी जिस्म के आज़ा काटने की भी इजाज़त नहीं। बच्चों को और जाहिद लोगों को, यानी जो इबादत खानों में पड़े रहते हैं, कत्ल ना करो। एक और हदीस देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, अल्लाह का नाम लेकर निकलो, अल्लाह की राह में जिहाद करो, कुफार से लड़ो, जुल्म व ज्यादती ना करो, धोखाबाजी ना करो, दुश्मन के आज़ा बदन ना काटो, दुर्वेशों को कत्ल ना करो। एक और हदीस देखें, एक मरतबा ग़ज़वे में एक औरत कत्ल की हुई पाई गई। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बहुत बुरा माना और औरतों और बच्चों के कत्ल को मना फरमा दिया। यहाँ इस्लाम दुश्मन कौमों से खिताब किया गया है कि तहजीब के मुद्दई, यानी जो अपने आप को मुहज़्ज़िब कहते हैं, दावा करते हैं कि वो मॉडर्नाइज्ड हैं, सिविलाइज्ड हैं, वो आजकल क्या कर रहे हैं? ना बच्चों पर शफ़क़त, ना औरतों पर रहम, ना मजहबी पेशवाओं की इज्जत। घर जल रहे हैं, इबादत गाहें बर्बाद हो रही हैं, नेक व बद तय शमशीर, यानी नेक हो या बद हो, सब के सब ज़ेरे तलवार हैं, सब तोहफा तुफंग के निशाने पर हैं, यानी हर एक पर जंगी हथियार उठा लिए जाते हैं। शहर बर्बाद, बस्ती बस्ती वीरान। आजकल इंसानियत तहजीब नफ्स का नाम नहीं है, बमबारी और आतिशजनी का नाम है। मॉडर्न दौर में मुहज़्ज़िब वही है, यानी वही कहलाता है जो बिला इम्तियाज कत्ल करे, यानी जो कत्ले आम करे, किसी पर रहम ना खाए। मुश्तरिकीन हजरात, यानी जो वेस्टर्न वर्ल्ड के लोग हैं, जो इस्लाम के नजरिए जिहाद पर तरह तरह के एतराज़ात करते हैं, वही इंसाफ से बताएं कि दुनिया में कोई कौम ऐसी गुजरी है या आज की मुहज़्ज़िब व मुतमद्दन दुनिया में कोई कौम ऐसी मौजूद है जिसके जंगी कानून में अदल व इंसाफ का यूं लिहाज रखा गया हो। यानी जैसा इस्लाम ने अहकामात जारी किए हैं, इवन जंग के दौर में जो शराइत रखे हैं, क्या वैसे शराइत रखने वाली कोई और कौम नजर आती है माजी में या आज के दौर में? आज तो जंग शुरू होती है तो पुरअमन शहरों को शहरियों समेत एटम बमों से उड़ा कर राख कर दिया जाता है। औरतों, मासूम बच्चों, बूढ़ों, बीमारों किसी से दरगुजर नहीं किया जाता। हस्पतालों, इबादत खानों तक का एहतराम भी पसे पुश डाल दिया जाता है। अहम नुकात देखें इस तफसीर के। हक की बुलंदी के लिए, अल्लाह की रजा के लिए लड़ें और मजलूमों का सहारा बने। जिहाद कुछ शराइत की बुनियाद पर होना चाहिए। पहली शर्त यह है कि सिर्फ उनसे लड़ाई करो जो तुमसे लड़ते हैं। दुवम, दावत इलल हक से पहले जंग में पहल ना करो। सुवम, औरतों, बच्चों, बूढ़ों और जख्मियों को कत्ल ना करो। चौथी शर्त, दुश्मन के मकतूलों का मसला ना करो। पांचवी शर्त, मवेशियों, खेतों और दरख्तों को बिला वजह तबाह ना करो। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।